अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ जे यूके से। आज की वीडियो में मैं आपको वीज़ा प्रोसेस के बारे में बताऊंगा, जो कि जनरली मुख्तलिफ़ ममालिक के लिए जब हम वीज़ा एप्लीकेशन अपनी डालते हैं तो उसके लिए जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा। तो वीज़ा एप्लीकेशन के लिए जो सबसे पहली चीज़ रिक्वायर्ड हमें होगी वो होगी कि रीज़न फॉर वीज़ा, यानी हमें जो जिस मुल्क के लिए हम वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं उस मुल्क की गवर्नमेंट हमें क्यों वीज़ा दे। इसकी मुख्तलिफ़ रीज़न्स हो सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एजुकेशन के लिए जा रहे हैं, या आप जॉब के लिए जा रहे हैं, या आप फैमिली सेटलमेंट के लिए जा रहे हैं, और या आप स्किल्ड इमिग्रेशन कर रहे हैं। तो इसकी जो रीज़न है वो हमारे पास प्रॉपर रीज़न होनी चाहिए ताकि हमें वहाँ की गवर्नमेंट जो है वो वीज़ा इशू करे। इसके बाद हम देखते हैं कि जो यूनिवर्सिटी या जो भी जगह जहाँ पे आपने जॉब करनी है उनकी तरफ से आपके पास एक स्पॉन्सरशिप लेटर होना चाहिए, जो कि आपकी एप्लीकेशन का जो सबसे मेजर जो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होगा वो स्पॉन्सरशिप लेटर होगा, कि जिस पे वो बताएंगे कि वो आपकी स्टडीज़ को या आपकी जॉब को जो जॉब के दौरान जो आपका स्टे है उसको वो स्पॉन्सर करेंगे। इसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है हमारा नेशनल आइडेंटिटी कार्ड, जो कि इंग्लिश में होना वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि जब हम दूसरे कंट्रीज़ में अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे जो हमारी प्रोसेस होगा वीज़ा का और सारा, तो उसके लिए वो इंग्लिश में होना वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हमारा मशीन रीडेबल पासपोर्ट, यानी जो लेटेस्ट पासपोर्ट हैं, वो हमारी इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होगी। इससे ये होगा कि जो बेसिक आपका किसी भी कंट्री की सिटीज़नशिप होती है वो आपके पासपोर्ट से डिफ़ाइन होती है, और ये आपके पास होना बहुत इम्पॉर्टेंट है। आईडी कार्ड और पासपोर्ट के साथ साथ आपको जो तीसरी चीज़ चाहिए होगी, अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हैं या आपका इरादा है कि आपने अपनी फैमिली को भी वहाँ पे बुलाना है, तो उसके लिए जो फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उससे ये होता है कि आप का जो रिलेशन होता है आपको लीगली आप उसको डिफ़ाइन कर सकते हो, और वो जो है वो नादरा की तरफ से या आपका जो भी गवर्निंग बॉडी है उसकी तरफ से आपको वो फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा। पाकिस्तान हमारा जो नेशनल आइडेंटिटी कार्ड है या पासपोर्ट है और जो हमारा फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, इन तीनों चीज़ों को हमें सेपरेटली जो है वो देखना पड़ेगा, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि अगर हम एक दफ़ा गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड हों, चाहे वो नेशनल आईडी कार्ड के लिए हों या पासपोर्ट के लिए हों, तो वो सारे हर जगह पे हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाए। तो हमें अपनी आइडेंटिटी के लिए, अपना सिटीज़नशिप को प्रूव करने के लिए, एंड देन अपनी फैमिली को और फैमिली रजिस्ट्रेशन को प्रूव करने के लिए हमें तीनों चीज़ों को सेपरेटली जो है वो हमें लेके चलना पड़ेगा, और तीनों चीज़ों का प्रूफ हमारे पास होना लाजमी है। इसके बाद हमारे जो बैकग्राउंड डॉक्यूमेंट्स हैं वो आ जाते हैं। बैकग्राउंड डॉक्यूमेंट्स में आपकी जॉब आ जाएगी, और यानी आपकी सैलरी स्लिप्स आ जाएंगी, और आपका अगर आप रेंटल किसी भी जगह पे रह रहे हो तो आपका जो मालिक मकान की तरफ से एक कह लें कि एफिडेविट होगा वो ऐड हो जाएगा, या अगर आपका अपना घर है तो आप अपने घर के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप उसमें ऐड कर सकते हो। अब बैकग्राउंड जो डॉक्यूमेंट होते हैं इनके साथ साथ आपकी जो आपसे जो रिक्वायर्ड किया जाता है वो ये किया जाता है कि आपकी जो मेडिकल फ़िटनेस है उसका प्रूफ आपके पास होना चाहिए। मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में इसके मुख्तलिफ़ रूल्स हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ कंट्रीज़ जो हैं वो एज ए जनरल मेडिकल जो आपकी फ़िटनेस होती है उसको रिक्वायर्ड करते हैं, और बाज़ कंट्री ऐसे होते हैं कि जो आपको स्पेसिफ़िकली किसी ख़ास कह लें कि डिज़ीज़ के हवाले से या आपको किसी भी इन्फेक्शन के हवाले से आपका मेडिकल जो फ़िटनेस सर्टिफिकेट है वो रिक्वायर करते हैं। अब अगर मैं एग्ज़ाम्पल लूँ तो जैसे कि यूके है, यूके जो है वो टीबी के हवाले से ये पहले से इसका एक कह लें कि प्रूफ मांगते हैं कि आपको पास में कहीं टीबी वगैरह तो नहीं थी, तो उसके लिए ये आपको रिकमेंड करते हैं जो इनके अप्रूव्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होते हैं या इनके जो अप्रूव्ड मेडिकल सेंटर्स होते हैं, वहाँ पे आप जाएंगे और वहाँ पे जाके आप टीबी का टेस्ट करवाते हैं, और आपको वो एक टीबी से क्लियरेंस का एक सर्टिफिकेट कह लें या फ़िटनेस का एक सर्टिफिकेट देते हैं। आजकल के दौर में एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है किसी भी इमिग्रेंट का जो
بیک گراؤنڈ کہہ لیں کہ کرمنل ریکارڈ ہوتا ہے وہ ان کو بہت امپورٹنس دیتے ہیں. وہ اس حوالے سے آپ کو بالکل جو ہے وہ کلیئر کہہ لیں کہ آپ کا جو ریکارڈ ہے وہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے. تو کا یہ نہیں ہے کہ آپ ابھی سے اس کو تیار کر کے رکھ لیں، بلکہ جب آپ اپنا ویزا کی اپلیکیشن ڈالیں گے تو اس وقت آپ کو یہ جو ہے اپلیکیشن آپ پولیس ڈپارٹمنٹ کو دیں گے اور وہ اس وقت آپ کو ایشو کریں گے. تو جو لیٹسٹ آپ کا جو ریکارڈ ہوتا ہے اس کی امپورٹنس زیادہ ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ویزا اپلیکیشن کی جو امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ آپ کی کہہ لیں کہ آپ کا جو بینک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ امپورٹنٹ فیکٹر ہوتی ہے. اور مختلف کنٹریز میں اور مختلف ویزاز کے لیے اس کی ڈفرینٹ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. تو آپ جس کنٹری میں جا رہے ہوں گے اس کنٹری کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ نے اپنی بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اس کو ریڈی کرنا ہے. اور سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے لیے وہ جو منی ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہونی چاہیے. فار ایگزامپل یو کے ہے تو یو کے میں اگر ہم اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے یا مختلف جس طرح کے ویزا کے لیے بھی آپ اپلائی کرتے ہو تو ان کی ریکوائرمنٹ ہے 28 ڈیز کہ 28 ڈیز تک وہ جو پیسے ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہونے چاہیے. تو اس طرح آپ اپنی جو فائنینشیل بیک گراؤنڈ ہے اس کا پروف آپ دے سکتے ہیں کہ یس یو آر فائنینشلی اسٹرانگ انف کہ آپ اپنا جو ویزا ہے اس کے پروسیسنگ کو اور آپ جب جس بھی کنٹری میں جائیں گے وہاں پہ جو انیشیل آپ کا پیریڈ ہوگا اس کو آپ ایزیلی فیس کر سکیں گے اور اس کو ایزیلی آپ گزار سکیں گے. بینک سٹیٹمنٹ کے بعد جو نیکسٹ چیز آتی ہے وہ آتی ہے لینگویج کی ریکوائرمنٹس. اب آپ کو پتہ ہے مختلف کنٹریز میں ویزا اپلائی کرنے کے لیے ان کی جو لینگویج ریکوائرمنٹس ہیں، لینگویج کی جو سرٹیفکیشن ہوتی ہیں وہ ان کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل یو کے میں آئلس ریکوائرڈ کیے جاتے ہیں. اگر آپ جرمنی میں جائیں تو دے وانٹ کہ وہ آپ کو ٹو سم لیول آئی تھنک اٹس پرائمری اور سیکنڈری لیول تک آپ کو جرمن آنی چاہیے. تو اس طرح مختلف جو کنٹریز ہوتے ہیں ان کی جو لینگویج ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے کہ وہاں کی کیا لینگویج ریکوائرمنٹ ہے اور اس کو آپ نے اچیو کرنا ہے اور اپنی اپلیکیشن کے ساتھ اس کا پروف بھی لگانا ہے. اب جب یہ ساری ریکوائرمنٹس پوری ہو جائیں گی تو آپ نے ان ساری چیزوں کا جو پروف ہے ان کو فائل اپ کرنا ہے اور آئیدر ایمبیسیز اور جو بھی گورنمنٹ جس کنٹری میں آپ جا رہے ہیں اس کی گورنمنٹ کی طرف سے جو اپرووڈ سینٹرز ہوں گے وہاں پہ جا کے آپ نے اپنی اپلیکیشن جو ہے وہ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کروانی ہے. سم ٹائمز اٹس آن لائن، سم ٹائمز آپ کو اپنے جو فنگر پرنٹس ہیں یا آئی اسکیننگ ہے اور یا فیس اسکیننگ ہے اس کے لیے آپ کو ان سینٹرز پہ جانا پڑتا ہے. تو وہاں پہ آپ جب جاتے ہو تو آپ ایک تو آپ کے جو بایو میٹرکس ہوتے ہیں ان کو وہ لوگ آپ کا ریکارڈ لیتے ہیں اور آپ اپنی جو اپلیکیشن فی ہے اس کو آپ سبمٹ کرواتے ہو. اپلیکیشن فی میں ایک تو ویزا پروسیسنگ فی ہوتی ہے اور ساتھ کچھ کنٹریز میں جو میڈیکل انشورنس ہے وہ آپ کو ایز اے پارٹ آف ویزا اپلیکیشن بائی کرنی پڑتی ہے. کیونکہ جو میڈیکل کی فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ یہ لوگ اپنے اگر تو ان کنٹریز میں جیسے کہ یو کے ہے، یو کے میں اگر فری ہے تو وہ اپنے جو سٹیزن ہوں گے ان کے لیے وہ فری ہوگی. بٹ اینی بڈی کمنگ ٹو یو کے آن اینی آف دا ویزا اس کو وہ میڈیکل جو انشورنس ہے اس کو وہ بائی کرنی پڑے گی اور ہر سال کے لیے آپ کو ایک سرٹن اماؤنٹ آف منی پے کرنی پڑتی ہے میڈیکل انشورنس کے لیے. تو باقی جو کنٹریز ہیں ان کی بھی آپ نے ریکوائرمنٹ دیکھ لینی ہے کہ وہاں پہ میڈیکل انشورنس آپ نے بائی کرنی ہے یا آپ جب جائیں گے تو آپ کو وہ میڈیکل کی فیسلٹیز اویلیبل ہوں گی. تو یہ تھا سارا پروسیس، ایک جنرل پروسیس کا اوور ویو میں نے آپ کو دیا ہے جو کہ کسی بھی ملک کی جو آپ ویزا اپلیکیشن ڈالتے ہو تو اس کے لیے آپ کو یہ چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں. اب آپ نے جو ہے بیسک جو چیزیں ہیں ان چیزوں کو آپ نے ریڈی کرنا ہے. اگر آپ کا ارادہ ہے کسی بھی کنٹری میں کسی بھی فارن کنٹری میں جانے کا، وہاں پہ اسٹڈی یا جاب وغیرہ کرنے کا، تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ آلموسٹ ہر کنٹری ان کی ڈیمانڈ کرتا ہے اور یہ آپ کو ان کا پروف دینا پڑتا ہے. تو آپ ابھی سے اس چیز کی تیاری کر سکتے ہو.
آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو اس طرح کی کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں آ کے کمنٹ کر سکتے ہیں، تو اینڈ آئی ول ٹرائی کہ میں آپ کو اس طرح کی انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کر سکوں. تو سی یو اندر ڈے ود اندر یوزفل ویڈیو. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.